बानी पीटीआई इलेक्शन नहीं लड़ सकते। लाहौर हाई कोर्ट ने भी अपील मुस्तरद कर दी। आरओ और अपीलेट ट्रिब्यूनल का फैसला बरकरार रखने का हुक्म। शाह महमूद कुरैशी के भी मुल्तान से कागजात नामजदगी मुस्तरद। जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। 3 रुकनी बेंच में जस्टिस शाहिद करीम और जस्टिस जवाद हसन शामिल। आम इंतखाबात की तैयारियां मजीद तेज। NA 149 मुल्तान शहर का दूसरा अहम शहरी हल्का। जहांगीर तरीन, आमिर डोगर, जावेद हाशमी और रिजवान हंस में मुकाबला। 8 फरवरी को 5,23,235 वोटर्स अपने लिए नुमाइंदे का इंतखाब करेंगे। कोटा 2 NA 179 में 23 उम्मीदवार तैयार। PP 279 में 26 उम्मीदवारों में जोड़ पड़ेगा। जनरल इंतखाबात में खवातीन भी मैदान में आ गए। कौमी और सूबाई असम्बली की नशस्तों पर 21 खवातीन उम्मीदवार शामिल। NA 148 से अनिला इफ्तिखार को ट्रैक्टर का इंतखाबी निशान अलॉट हुआ। NA 151 से मेहरबानो कुरैशी को चिमटे का इंतखाबी निशान अलॉट हुआ। आठ फरवरी फैसले का दिन। लोग घरों से निकलें, औकाब पर मोहर लगाएं। IPP सरबराह जहांगीर तरीन की लोधरा में इंतखाबी मुहिम तेज। मुतअद्दिद मुकामी रहनुमाओं, साबिक चेयरमैन, काउंसलर्स की मुलाकात। IPP में शमूलियत का ऐलान कर दिया। जहांगीर तरीन ने कहा, IPP अशराफिया की बजाय गरीब आवाम को रिलीफ देगी। मुल्तान में आम इंतखाबात का दंगल। इलेक्शन कमीशन ताहाल मुल्तान के हसास पोलिंग स्टेशंस की लिस्ट मुरतब न कर सका। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक लिस्ट DC ने मुरतब करनी होती है। जनूबी पंजाब में पोलिंग स्टेशन पर सहूलियात फराहमी करने का सिलसिला जारी। NA 178 अलीपुर में 50 पोलिंग स्टेशन हसास करार। CCTV कैमरे लगाने का फैसला। 4,28,612 वोटर्स हक रायदही इस्तेमाल करेंगे। जलालपुर पीरवाला में 319 पोलिंग स्टेशन, 1138 पोलिंग बूथ कायम किए जाएंगे। आम इंतखाबात 2024 सियासी सूरत हाल जोर पकड़ गए। बहावलपुर में अफसरान भी इलेक्शन की तैयारियों के लिए मुतहरिक। पार्क, आर्मी, पुलिस और इंतजामिया का मुश्तरका इजलास। मुख्तलिफ हलकों में इलेक्शन इंतजामात बारे गुफ्तगू। इलेक्शन कमीशन के ज़ेरे एहतमाम प्रिजाइडिंग अफसरों की मरहलावार तरबियत। मकसद अफसरों को पोलिंग डे के लिए तैयार करना है। तमाम इंतखाबी सामान और इस्तेमाल के हवाले से तरबियत दी जा रही है। जनूबी पंजाब में शदीद धुंध का राज बरकरार। मोटरवे M3 अब्दुल हकीम से लाहौर, M5 शेरशाह इंटरचेंज से जाहिर पीर तक बंद। मोटरवे पुलिस की शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज करने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब ने तरक्याती काम मुकम्मल करने की ठान ली। सालों से ज़ेरे तामीर नवाबपुर रोड की भी सुनी गई। 8 नंबर चुंगी से फैजाम रोड के लिए टेंडर 31 जनवरी को होगा। रोड की तामीर और मरम्मत पर 48 करोड़ रुपए खर्च होंगे। कमिश्नर मुल्तान की ज़ेरे सदारत सड़कों की अपग्रेडेशन बारे इजलास। नवाबपुर रोड की तामीर बारे अमली इकदाम का आगाज हो गया। नेगिरा वज़ीर आला पंजाब के अहकामात पर अमल दरामद। चिंगची रिक्शों को कानूनी हैसियत मिलने के बाद रजिस्ट्रेशन जारी। लारी अड्डा रहीमिया खान में 1 विंडो ऑपरेशन अमला मौजूद। फिटनेस चेक करने के बाद रिक्शों को रजिस्टर किया जा रहा है। CM पंजाब की हदायत ये है कि जो रोडों पे इलीगल गैर कानूनी तरीके से तरमीम शुदा रक्शे चल रहे हैं, इनको कानूनी दायरे में लाया जाए। तो ये आपके सामने जनरल बस स्टैंड रहीमिया खान में हमने सेंटर बनाया है। अभी तक हमने 100 प्लस जो है रक्शे उनको रजिस्टर्ड कर लिया है और इनको डॉक्यूमेंट बना के दे दिए हैं। और ये रक्षा होल्डर जो है ये बड़े खुश हैं कि हमें लीगलाइज किया जा रहा है। महकमा एक्साइज पंजाब की टैक्स रिकवरी गैर तसल्ली बख्श। DG एक्साइज अफसरों पर बरस पड़े। 13 रीजन में सिर्फ 56% हदफ हासिल। डेरा गाजी खान की सबसे नाकस कारकर्दगी रही। सरगोदा में महकमा एक्साइज इन एक्शन। टोकन फीस अदा न करने वाले गाड़ी मालिकान से मौके पर वसूली। गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन भी की गई।
مپکو کی طرف سے مرمت کے نام پر شہریوں کا امتحان، ملتان میں ڈسٹرکٹ سیشنز پر مرمتی کام دوسرے ہفتے میں داخل۔ روزانہ شہر کے بیشتر فیڈر سے بجلی کی فراہمی معطل رہنے لگی، تاجر برادری پریشان، شہریوں کی مشکلات بھی بڑھ گئی۔ بکھر میں لکڑی کی مانگ میں اضافہ، عوام پریشان، 600 اور 700 روپے فی من ملنے والی لکڑی 1100 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ، ایل پی جی کی قیمتوں میں بھی اضافہ، شہریوں نے نوٹس لینے کی اپیل کر دی۔ یوٹیلیٹی سٹورز ریلیف کی آخری امید، وہ بھی دم توڑ گئے۔ رحیمیہ خان کے یوٹیلیٹی سٹور پر اشیاء قرونوش نایاب، دالیں بھی دستیاب نہیں، صارفین کو مشکلات کا سامنا، شہری اشیاء کے حصول کے لیے ہفتہ بھر چکر لگانے پر مجبور، حکام سے فوری نوٹس لینے کی اپیل۔ ہر گھر کی ضرورت ہے، دالیں ایک ہفتے سے آ رہے ہیں، یہاں پہ دالیں شارٹ ہیں، دالیں نہیں ہیں یہاں پہ۔ ہماری اعلیٰ کو ہم سے ریکویسٹ ہے کہ یہاں پہ دالیں دی جائیں، باہر مارکیٹ میں زیادہ ریٹ پہ ہے، یہاں پہ تو لو سبسڈی ریٹ پہ مل جاتی ہیں، لیکن ایک ہفتے سے آ رہے نہیں مل رہے۔ آر پی او ڈیرہ غازی خان سجاد حسن خان کی زیر صدارت اجلاس، چاروں اضلاع کی مجموعی کارکردگی، جرائم کی صورتحال اور سیکیورٹی اقدامات کا جائزہ، ضلعی سربراہان کو مجموعی کارکردگی میں مزید بہتری لانے کے احکامات جاری، تھانہ جات میں سائلین کی بروقت داد رسی اور انصاف کی فراہمی یقینی بنانے کا حکم۔ پرائیویٹ اداروں کا تعلیمی بورڈ ملتان سے الحاق، میٹرک اور انٹر لیول کے اداروں کو نئے الحاق کی ہدایت، فارم اور دستاویزات کے ساتھ مقرر کردہ فیس بھی ادا کرنا ہوگی، ادارے 30 اپریل تک الحاق کے لیے درخواستیں جمع کروا سکتے ہیں۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں اسپرنگ داخلوں کا آغاز، سرٹیفکیٹ کورسز، میٹرک، ایف اے، آئی کام میں داخلے ہوں گے، اپلائی کا طریقہ کار اور آخری تاریخ مختلف مقرر، دوسرے مرحلے میں دیگر داخلے 1 مارچ سے شروع ہوں گے۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ملتان کا احسن اقدام، روشنی میگزین کو ڈیجیٹل میگزین کا درجہ مل گیا، سرکاری اسکول کے بچے آن لائن کہانیاں جمع کروا سکیں گے، فوکل پرسن کہانیاں سیکریٹریٹ کے فوکل پرسن کو بھیجے گا۔ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز میں مسائل بارے سیشن، کلیکٹر کسٹم اصدق افضل کی بطور مہمان خصوصی سیشن میں شرکت، صنعت کاروں کے مسائل سنے اور حل کرنے کی یقین دہانی۔ آر پی او سرگودا سے ڈسٹرکٹ بار کے نو منتخب صدر اور سیکریٹری کی ملاقات، دوران الیکشن بہترین سیکیورٹی فراہم کرنے پر اظہار تشکر، ریجنل پولیس آفیسر نے کامیابی پر مبارکباد دی، فوری انصاف کی فراہمی کے لیے مل کر چلنے کی ضرورت پر زور دیا۔ اب ایک بوتل خون سے 4 مریضوں کو فائدہ ہوگا، ڈی ایچ کیو ہسپتال میاں والی کا مریضوں کی فلاح کے لیے اہم قدم، ڈپٹی کمشنر سجاد احمد خان نے تھیلیسیمیا لیب کا افتتاح کر دیا۔ خیرپور ٹامے والی میں اسپورٹس پروگرام کے حوالے سے تقریب تقسیم انعامات، سابق ایم پی اے میاں کاظم علی کا پیرزادہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت، پوزیشن ہولڈر طلبہ کی حوصلہ افزائی، انعامات سے نوازا گیا۔ ملک کو سرسبز و شاداب بنانے کا مشن، ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے میاواکی جنگل کا افتتاح کر دیا، ظہیر انور نے گورنمنٹ صادق کامرس کالج میں پودا لگایا، سایہ اور پھلدار پودے لگانے کی ہدایت۔ ملتان میں سرخا گلاب کی قلمکاری کا وقت آن پہنچا، سرد موسم بہترین قرار، قلم کے لیے 1 سال پختہ شاخ استعمال کی جاتی ہے، قلم کی لمبائی 6 سے 9 انچ جس پر 5 سے 6 انچ بڈز ہونے چاہیے۔